और जो ये हिजाब पहन करके जाते हैं ना स्कूलों में, ये अपने हिजाब को दिखाते हैं, ये पहनना बंद हो जाएगा। सर हिजाब बैन नहीं होगा, आप चाहे पूरा हिंदुस्तान जोर लगा ले, ये हिजाब बैन नहीं होगा और न ही हम करेंगे इस हिजाब को बैन। अगर हिजाब पर बारह अपने गर्दन कलम करवा देंगे बट इस हिजाब को उतरने नहीं देंगे, ये नहीं बैन हो सकता। इस चीज को नहीं बोले फिर मैं जोश में बहुत ज्यादा आ जाऊंगी। अगर औरत को आज़ाद रखना चाहते हो तो पर्दे में ही औरत की आज़ादी है। अब आप क्यों ये कहोगे कि ऐसा कैसे कह दिया आपने कि पर्दे में ही औरत की आज़ादी है? तो जो ये दावा कर रहे हैं ना कि बिना पर्दे में औरत की आज़ादी है, वो भेड़िए हैं, भेड़िए। और अगर भेड़ियों के सामने बकरियों को खुला हुआ छोड़ दिया जाए ना, तो फिर बकरियों को अपनी जान बचाना जो है मुश्किल पड़ जाएगा। तो अगर आप चाहते हो कि भेड़ियों के सामने बकरियों को आज़ाद किया जाए, बकरियों को महफूज किया जाए इन भेड़ियों से, तो फिर मौलाना आपको जो है बकरियों को बांध कर रखा जाएगा। अगर बकरियों को आपने खुला छोड़ दिया तो फिर बकरियों की जान बचना भी मुश्किल है। और अगर आप चाहते हो कि बकरियों की जान महफूज रहे तो फिर आपको बकरियों को बांध कर रखा जाएगा, रखना चाहिए। और एक मिसाल ये सुने कि वो लोग जो ये कह रहे हैं कि बिना पर्दे में औरत की आज़ादी है, जिस तरह से मर्द खुलेआम नंगे घूमते हैं उसी तरह से औरत को भी शरेआम ऐसे ही घूमने दिया जाए, उसी में औरत की आज़ादी है। तो एक बहुत मोटी सी मिसाल सुने आप कि कोई शख्स है, उसने प्लेट में एक मिठाई को रखा और मिठाई को रखने के बाद में उस प्लेट को जो है ऐसे ही खुला हुआ छोड़ दिया, ऐसे ही रख दिया। तो फिर उसकी ये शिकायत करना बेवकूफ़ी है कि उस मिठाई में, उस प्लेट में चींटियाँ घुस गईं। क्योंकि जब आप प्लेट को खुला हुआ रखोगे, उसको नहीं ढांपोगे तो उसमें चींटियाँ तो लगेंगी ही, क्योंकि मिठाई पर चींटियाँ लगना है तो जाहिर सी बात है ना। जब आप मिठाई को ढांप कर रखेंगे तब उस पर चींटियाँ नहीं लगेंगी, लेकिन आपने मिठाई को ढांप कर नहीं रखा, उस पर चींटियाँ लग गई। तो ये आपकी बेवकूफ़ी है कि आप ये कहें कि मिठाई पर चींटियाँ क्यों लग गईं। इसी तरह अगर औरत को आपने पर्दे में रखा तो वो अपनी जान बचा सकती है उन लुटेरों से, उन गुंडों से जो ये आज के दौर में भेड़ियों की शक्ल बनाकर फिर रहे हैं, लड़कियों को तक रहे हैं, लड़कियों को ताक झांक कर रहे हैं। तो वो उन लुटेरों से अपनी जान बचा सकती है, अपनी हिफाजत कर सकती है पर्दे में रहकर। लेकिन आपने अपनी बेटी या अपनी माँ बहन को पर्दे में नहीं रखा, ऐसे ही घूमने दिया सबके सामने। फिर अगर आपकी बेटी पर कोई ताक झांक करता है तो फिर आपका ये कहना भी नाअक्लमंदी है कि मेरी बेटी को फुला फुला ताक झांक करते हैं। अरे भैया, जब आप अपनी बेटी को सबके सामने ऐसे ही घूमने दोगे तो लड़के तो गुंडे भेड़िए तो ताक झांक करेंगे ही। तो पर्दे में ही रखा जाए ताकि हर लड़की अपनी हिफाजत करने लगे और करती रहे उन लुटेरों से जो पर्दे का मजाक उड़ाते हैं। अब बात करने वाले हैं कि पर्दे की इस्लाम में इजाज़त क्यों दी गई, वो पर्दे की इस्लाम में क्या फजीलत है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वक़ुल लिल मुमिनाति यग़ुज़ुज़्ना मिन अबसारिहिन्ना व यहफ़ज़्ना फ़ुरूजहुन्ना। ए महबूब, इन मोमिना औरतों से कह दो, यग़ुज़ुज़्ना मिन अबसारिहिन्ना, अपनी निगाहों को नीची रखें, वयहफ़ज़्ना फ़ुरूजहुन्ना, और अपनी अपनी शर्मगाहों की हिफाजत कर लें। ये किसका फरमान है? अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि मैं और हज़रत मैमूना नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। तो उसी वक्त, उसी दौरान एक सहाबी जिनका नाम हज़रत इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है, तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें पर्दे का हुक्म फरमाया, हमसे पर्दा करने को कहा। तो हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, अर्ज करती हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो आपके पास आए हैं ये सहाबी तो नाबीना हैं, ये तो अंधे हैं, इनको आंखों से नहीं दिखता। तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या आप दोनों भी नाबीना हो? क्या आप दोनों को भी नहीं दिखता? सुभान अल्लाह। यानी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस नाबीना से भी पर्दा करने का हुक्म फरमाया
کہ یہ نابینا ہے، ان سے بھی پردہ کیجئے، تو حضور نے تو نابینا سے حکم فرمایا پردے کا، اور یہاں آج کے دور میں دیکھو لڑکیاں ایک ساتھ کھا پی رہے ہیں، ایک ساتھ گھوم رہے ہیں، گلوں میں ہاتھ ڈال کر، پھر طرح طرح کی باتیں، عجیب باتیں سننے کو ملتی ہیں۔ اب یہاں پر ایک مسئلہ یہ یاد رہے کہ جس طرح سے ایک اجنبی عورت کا ایک اجنبی مرد کی طرف دیکھنے کا شرعی حکم یہی ہے کہ ایک مرد کا دوسری مرد کی طرف دیکھنا، لیکن اگر عورت کسی اجنبی مرد کی طرف دیکھے اور شہوت کا غلبہ پیدا ہو، اس کا دل شہوت کی طرف مائل ہو، تو پھر وہ اس کی طرف ہرگز نہ دیکھے، ہرگز نہیں دیکھے۔ اب دوسری بات یہ سنیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ہم سب کی ماں ہیں، ام المؤمنین ہیں، تو ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب یہ پردے کی آیت نازل ہوئی، پردے کا حکم نازل ہوا، جو صحابیات رضی اللہ تعالی عنہن ہیں، جب یہ آیت پردے کے حکم پر یہ آیت نازل ہوئی تو ان کا جذبہ دیکھیں آپ، ان کا جذبہ دیکھنے کے قابل ہے پردے کے تعلق سے۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان عورتوں پر رحم کرے جنہوں نے ہجرت کی تھی، اور جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی پردے کے حکم سے، پردے کے تعلق سے، تو ان صحابیات رضی اللہ تعالی عنہن نے اپنی اوڑھنے والی چادروں کو پھاڑ کر اپنا دوپٹہ بنا لیا تھا، سبحان اللہ۔ یعنی جو ان کی اوڑھنے والی اونی چادر تھی تو ان کو جو ہے دوپٹہ بنا لیا تھا اپنا، جب پردے کی یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی۔ اور ایک بات اور سنیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ جو خاتون جنت ہیں، جنت میں عورتوں کی سردار رہیں گی، تو آپ ان کا پردہ دیکھیں، لیکن حضرت فاطمہ کو یہ تشویش رہتی کہ اب تک میں نے اپنے آپ کو اور اپنے جسم کو غیر مردوں، غیر محرموں، یہاں تک کہ فرشتوں سے بھی چھپائے رکھا، لیکن کل جب میری وفات کا دن ہوگا تو میری وفات کے بعد کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے لاشے پر کسی غیر مرد کی نظر پڑ جائے، میرے لاشے پر کسی کی نظر پڑ جائے۔ تو آپ دیکھیں کہ اسی دوران، اسی موقع پر اسماء بنت حضرت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آتی ہیں اور آنے کے بعد میں بتاتی ہیں حضرت فاطمہ سے کہ میں نے حبشہ میں دیکھا کہ وہاں پر جنازے کو لے کر جاتے ہیں تو اس پر شاخوں کی ٹہنیاں ڈال لیتے ہیں، اور پیڑوں کی شاخوں سے ان کی ٹہنیوں سے ڈھک کر ڈھانچہ بنا کر اس کے اوپر ایک کپڑا تان کر لے جاتے ہیں۔ تو حضرت امیس نے جو ہے کھجور کی ٹہنیاں منگائیں، اور منگانے کے بعد میں ان کو آپس میں جوڑا، اور جوڑنے کے بعد میں اس پر ایک روپٹہ ڈالا، اور روپٹہ ڈال کر یہ ایک ایسا مانے آپ ایک جنازہ بنا کر جس میں جنازے کو رکھ کر لے کر جاتے ہیں، تو جب وہ بنا کر دکھایا تو حضرت فاطمہ دیکھ کر مسکرائیں اور خوش ہو گئیں۔ تو یہ مسکراہٹ حضرت فاطمہ کی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال ظاہری کے بعد یہ پہلی مسکراہٹ تھی جو حضرت فاطمہ کے چہرے پر دیکھی گئی۔ اللہ اکبر! یعنی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت فاطمہ کے چہرے پر مسکراہٹ کسی نے نہیں دیکھی، صرف ایک یہی بار تھا جو کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت فاطمہ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ تو میرے بھائیوں، جب تک عورت پردے میں رہے گی، با پردہ رہے گی، تو وہ اپنے آپ کی حفاظت کر سکتی ہے، لیکن اگر عورت کو پردے میں نہیں رکھا تو پھر حفاظت کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اب انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے عورت کے پردے کے 4 دنیاوی فائدے اور 4 مرنے کے بعد کے فائدے۔ 4 دنیا میں کون کون سے فائدے ہوتے ہیں انشاءاللہ یہ ہم اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بس تمام ہی بہنوں کو یہی پیغام دینا چاہوں گا، چاہے آپ جس بھی دھرم سے ہو، مسلمان آپ کے دشمن نہیں ہیں۔ ہم جو آپ کو بتاتے ہیں نا، ہم اچھی بات بتاتے ہیں، اپنی حفاظت کیجئے اور پردے میں رہیے۔ بہت ساری ہماری ہندو بہنیں بھی ایسی ہیں جو پردے میں رہتی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر پردے میں نہیں رہے، کھلے عام گھومے، تو جس طرح مٹھائی کو کھلا رکھنے سے چیٹیاں لگ گئیں، اسی طرح سے جب ہم بھی بے پردہ رہیں گے تو لوگوں کی نظر ہم پر پڑے گی۔ اسی لیے اپنی حفاظت کے لیے انہوں نے
پردہ اوڑا، اور پردے کے خلاف وہی بولتے ہیں جو کہ بھیڑیے ہوتے ہیں، جو کیا نام لیتے ہیں، جن کو بکریوں کی خواہش ہوتی ہے، وہ بھیڑیے کہتے ہیں کہ بکریوں کو کھلا چھوڑ دو۔ اب وہ بھی بے وقوف ہیں جو بکریوں کو کھلا چھوڑ دیں، کیونکہ بھیڑیوں سے حفاظت کرانا چاہتے ہو تو بکریوں کو آپ کو باندھ کر ہی رکھنا پڑے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔